Hello, welcome to my official YouTube channel, Humayun's Edutainment TV, or welcome to a new topic in the series of creative mind-changing series. That is today's topic: good governance and models of good governance, and which sort of model suits Pakistan. जी दोस्तों, आज के जो क्रिएटिव माइंड चेंजिंग सीरीज़ है उसमें 3 किस्म के मॉडल आपसे डिस्कस करूंगा। पहला है वेस्टर्न मॉडल, दूसरा है पाकिस्तानी मॉडल और तीसरा है इस्लामिक मॉडल। वेस्टर्न मॉडल, पाकिस्तानी मॉडल एंड इस्लामिक मॉडल। जी दोस्तों, अभी अभी एक लेक्चर मैंने आपकी खिदमत में पेश किया है इस लेक्चर से पहले, जिसमें मैंने दोस्तों से डाटा शेयर किया है, लिटरल और दूसरा जो आप एकेडमिक डाटा कह सकते हैं, जो बच्चे डिटेल के हिसाब से लिखते रहते हैं, वो मैंने शेयर किया, जिसमें मैंने कोशिश की है कि गुड गवर्नेंस को तमाम जो एंगल है उससे कोशिश करूं, शेयर करूं। फिर भी चूंकि ये करंट अफेयर का और ऐसे का टॉपिक है, ऐसे टॉपिक्स हैं, सब्जेक्टिव टॉपिक्स हैं, जिसमें आप जितना मर्जी बता दें कोई ना कोई तशंगी रह जाती है। सो दोस्तों, मैं ये हरगिज़ क्लेम नहीं करता कि ये मुकम्मल है। मुकम्मल इसने आपने करना है और आपने इसे परसीव करना है। सो चलते हैं आज के लेक्चर की तरफ। आज का लेक्चर दोस्तों शुरू करने से पहले मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि जो दोस्त मेरे इस चैनल पे नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल हुमायूंस एजुटेनमेंट टीवी को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो उनको बर वक्त मिल सके। जी दोस्तों, अगर आज के 3 जो मॉडल है उनकी बात की जाए, पहला है वेस्टर्न मॉडल। जी दोस्तों, वेस्टर्न मॉडल, अब जो वेस्टर्न वर्ल्ड है दोस्तों, उसमें जो पॉलिटिकल साइंस है, जो पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ ए गवर्नमेंट है, उसका एक ही मकसद है, वो रोटी कपड़ा मकान, इंसाफ, तालीम, रोज़गार और बेहतरीन अमन अमा। जी दोस्तों, ये जो 7 चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की हैं, वेस्टर्न दुनिया में इन 7 चीज़ों पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। गवर्नमेंट चाहे जो मर्जी आए, ये 7 चीज़ें इनको उन्होंने लुक आफ्टर करना ही करना है। इसके लिए उन्होंने मुख्तलिफ सिस्टम बनाए। इसके लिए उन्होंने जी क्या सिस्टम बनाया, जो रूल ऑफ लॉ बनाया है, जो कोई भी काम गलत करेगा, जो कोई भी कानून से मावरा होने की कोशिश करेगा, उसे कानून के मुताबिक सज़ा दी जाएगी। हमारे पाकिस्तान में जो सिस्टम है ऐसा बिल्कुल नहीं है। फिर उधर जो करप्शन है उसकी जो रोकने के लिए जो अकाउंटेबिलिटी का जो कॉन्सेप्ट है, अकाउंटेबिलिटी का जो सिस्टम है दोस्तों, वो बड़ा स्टाउट एंड स्टडी है। उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, कोई पॉलिटिकल एक्सपीडेंसी नहीं है। फिर वहाँ का मीडिया बड़ा इंडिपेंडेंट है। मीडिया सच को सच करता है, झूठ को झूठ बताता है, और मीडिया की कोशिश ये होती है कि वो एज एन एक्टिव वॉच डॉग ऑन दी गवर्नमेंट और ऑन दी बिहाफ ऑफ पीपल वो काम करे। ठीक है। सो दोस्तों, वहाँ का जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, सियासी जमातें हैं, उनका भी एक एजेंडा है कि किसी तरह लोगों को डाइवर्स व्यूज दे के सच तक पहुँचने का रास्ता दिया जाए। सो दोस्तों, ये मैंने आपकी खिदमत में वेस्टर्न जो गुड गवर्नेंस का जो कॉन्सेप्ट है उसके मोटे मोटे पॉइंट आपके साथ शेयर किए हैं। अब चलते हैं पाकिस्तानी मॉडल की तरफ। दोस्तों, पाकिस्तानी मॉडल की जब भी बात आती है तो बड़ा मजाक का खेत सी बात लगती है कि पाकिस्तान में और गुड गवर्नेंस। जी दोस्तों, पाकिस्तान में गुड गवर्नेंस कभी भी नहीं रही। बड़ा बड़ा कड़वा सच है कि पाकिस्तान में जब भी, पहली बात तो यह है कि जो सियासी जमातें हैं, इनको अगर किसी को पूरे 5 साल की, अव्वल तो बात है इनको 5 साल मिले ही नहीं। अगर किसी को मिले हैं तो उन्होंने परफॉर्म नहीं किया। परफॉर्म इसलिए नहीं किया, वो कहते हैं, रोना रोते हैं जी हमारे पास फंड नहीं है, हमारे पास हमें काम नहीं करने दिया जा रहा, हमारे पास ये नहीं है, वो नहीं है। तो ये सारे चौंचले हैं, सारे बहाने हैं। इसकी मैं मिसाल ऐसे देता हूँ कि जब इन्हीं MN MPs ने अपनी तनख्वाहों और मराद में इजाफा करना होता है तो 3 मिनट में बिल जो है वो नेशनल असम्बली से और सेनेट 5 मिनट में सेनेट से पास हो जाता है। तो इससे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो हमारी पॉलिटिकल रूलिंग एलीट है वो आवाम से सिंसियर नहीं है। पाकिस्तान में फिर आप दोस्तों देखिए कि पाकिस्तान में जो पाकिस्तान है वो 2 हैं, एक अमीर का पाकिस्तान है, एक गरीब का पाकिस्तान है। जो अमीर हैं वो 5% लोग हैं, उनके कब्ज़े में 95% जो लोग हैं उनकी ज़िंदगियाँ हैं, उनकी जो खुशियाँ उनके हाथ में है। मतलब आप देखिए कि पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं ये पूरे मुल्क में पीने का साफ़ पानी मुहैया नहीं कर सके, साफ़ खुराक मुहैया नहीं कर सके। बच्चों को जो सबसे बेहतरीन उनकी ग़िज़ा या सबसे बड़ी नेमत जो है दूध है, ये खालिस दूध को मेक श्योर नहीं करवा सके। यहाँ आपको ये एग्जांपल
और देता चलूँ और एक बात क्लैरिफाई कर सकूँ कि गवर्नमेंट अगर करने पे आए तो गवर्नमेंट क्या कुछ नहीं कर सकती। वही गवर्नमेंट जो कोरोना के दिनों में अगर इसे ये पता चल जाता कि कौन सी दुकान खुली है कौन सी नहीं खुली, अगर ये इसे बर वक्त बंद करवा सकते हैं तो क्या ये गवर्नमेंट ऑफ द डे क्या मेक श्योर नहीं करवा सकती कि किस दुकान पे दूध नकली बिक रहा है, किस कौन दुकान वाला जो है नकली दवाई बेच रहा है, कौन सा परचून वाला जो है वो मिर्चों में लाल जो ईंट पीस के बेच रहा है, हल्दी में लकड़ी का बुरादा बेच रहा है, वगैरह वगैरह। ये बड़ी लंबी लिस्ट है। तो इससे आप ये अंदाज़ा लगा लीजिए कि आपकी जो गवर्नमेंट है वो सिंसियर नहीं है। ये सारे लैम एक्सक्यूजेज हैं जी, हमें काम करने नहीं दिया जा रहा या करने दिया जा रहा। दूसरा इसका मॉडल ये है कि इस बात पे भी कोई इनकार नहीं कि पाकिस्तान में जो 73 ईयर ओल्ड है, इसकी जो उम्र है, पाकिस्तान 1947 में बना, उसमें तकरीबन 36-37 साल जो है वो 4 मिलिट्री गवर्नमेंट्स ने ले ली हैं, जिनमें सबसे पहली अयूब खान की गवर्नमेंट है जो तकरीबन 10 साल चली, फिर याहिया खान की जो 2.5 साल चली, 2.5-3 साल चली, फिर आपकी ज़ियाउल हक की है वो तकरीबन 11 साल चली, फिर जनरल परवेज़ मुशर्रफ की जो चौथा मार्शल लॉ, टोटल 4 मार्शल लॉ हैं, वो तकरीबन जो है वो 9 साल वो चली। तो दोस्तों ये 35-36 साल जो बनते हैं, अगर इनका जो कंपैरिजन है, इनकी जो परफॉर्मेंस है, पॉलिटिकल परफॉर्मेंस रिगार्डिंग दी इम्प्लीमेंटेशन ऑफ गुड गवर्नेंस और पॉलिसीज रिगार्डिंग गुड गवर्नेंस, अगर वो देखी जाए तो इनका जो ग्राफ है वो इलेक्टेड पॉलिटिकल गवर्नमेंट से काफ़ी बेहतर है। लेकिन अगर इंटरनेशनल लेवल पे देखा जाए तो इन्हीं जो मिलिट्री डिक्टेटर्स हैं, इन्होंने पाकिस्तान को जो नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान पहुँचाया। जैसे मैं आपकी खिदमत में ये पेश करता हूँ कि आप अयूब खां के दौर में देख लीजिए, इंटरनली जो मुल्क है वो बेहतर हो रहा था, लेकिन एक्सटर्नली जो मुल्क के फॉरेन पॉलिसी या इंटरनेशनल लेवल पे जो मुल्क है वो किस तरह अजीबो गरीब से। कुछ लोग अयूब खां पे ये क्रिटिसिज्म करते हैं कि उन्होंने 8 करोड़ रुपया में लेके जो 4 दरिया वो इंडिया को वर्ल्ड बैंक के ज़रिए सेल कर दिए। ये एक और कंट्रोवर्सी है। मैं इधर इस अरसे में आपको कंट्रोवर्सीज में उलझाना नहीं चाहता, बल्कि आपकी खिदमत में सिर्फ फैक्ट्स पेश करने जा रहा हूँ। फिर आप देख लीजिए कि फॉल ऑफ ढाका हो, और फिर आपकी जो मुल्क है उसका सरबराह फिर एक आर्मी वाला है, फिर जब अफ़गान जिहाद हुआ फिर आर्मी वाला है, फिर 9/11 हुआ फिर आर्मी वाला है। तो मेरी दोस्तों, आपको यहाँ हमारे मुल्क अफवाज पाकिस्तान को हिट करना नहीं है। अफवाज पाकिस्तान के हमारे दिल में बड़ी इज्जत है। अफवाज पाकिस्तान की वजह से आज पाकिस्तान का जो वजूद है वो कायम दायम है। लेकिन अफवाज पाकिस्तान की चंद एक पॉलिसीज़ जो अगर वो नेशनल इंटरेस्ट से हट के हों, अगर उसमें पाकिस्तानी अवाम का मुफाद नहीं है, तो मेरा ख्याल है कि अफवाज पाकिस्तान को भी इस चीज़ पे सोचना चाहिए कि अनफ इज़ अनफ। असल जो लोग हैं जिनसे हमने पॉलिटिकल पावर डिराइव करनी है वो लोग हैं, ये मासूम लोग हैं जो 22 करोड़ आवाम है। अमेरिका कोई नहीं है, इसराइल कुछ नहीं है, इंडिया कुछ नहीं है। असल जो हुक्मरानी है इन लोगों की वजह से। अगर ये लोग नहीं है तो आपकी हुक्मरानी बिल्कुल ज़ीरो है, बिल्कुल आपकी गवर्नमेंट या गवर्नेंस जो है नहीं है। जी दोस्तों, इसके साथ ही चलते हैं रूल ऑफ लॉ की सिचुएशन। रूल ऑफ लॉ जो पाकिस्तान में दोस्तों ये बहुत बड़ा मजाक है। जी हाँ, मेरे अल्फाज पे गौर कीजिए। पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा मजाक है वो रूल ऑफ लॉ। आर्टिकल 25 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन 1973 कहता है कि एवरी बॉडी शैल बी इक्वल इन द आइज ऑफ लॉ। एवरी बॉडी इज इक्वल इन द आइज ऑफ लॉ। तो ये हकीकत नहीं है, एक्चुअली ऐसी बात नहीं है। तो बात हो रही है रूल ऑफ लॉ की। रूल ऑफ लॉ का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो एक इंग्लिश फिलोसफर जिसका नाम A.V. डाइसी, उन्होंने अपनी शोरा पाक किताब लॉ ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में पेश किया, और उन्होंने 3 नुकात इसमें बयान किए। वो 3 नुकात क्या थे वो आपकी खिदमत में पेश किए देता हूँ। पहला नुकता दोस्तों ये था कि देयर शैल बी एब्सेंस ऑफ arbitrary power on the part of government. There shall be absence of arbitrary power on the part of the government. Number 2, all the citizens would be equal before the law. All the citizens would be equal before the law. Law की नज़र में जो तमाम है वो बराबर के हैं। और जो थर्ड है वो था कि there shall be no supremacy of administrative court over regular courts. There shall be no supremacy of administrative court over
रेगुलर कोर्ट्स। जो इंग्लैंड में एडमिनिस्ट्रेटिव कोर्ट्स हैं उनको कोई फौकियत, कोई हाकमियत हासिल नहीं होगी। जो रेगुलर कोर्ट्स हैं, रेगुलर कोर्ट्स ही जो हैं वो बुनियादी कोर्ट्स होंगे, और वही मुल्क के तुलो अर्ज के जितने भी तनाज़ात हैं, जितने भी मामला हैं, वो उनको हल करने में मुक़्तदर आला होंगे। जी दोस्तों, ये था पाकिस्तान में कुछ रूल ऑफ लॉ का सीन। अब यहाँ दोस्तों आपसे एक किताब डिस्कस करना चाहता हूँ, बड़ी ही रेलिवेंट किताब है। किताब का नाम है पाकिस्तान के सियासी वडेरे। पाकिस्तान के सियासी वडेरे, ऑथर का नाम है अकील अब्बास जाफरी। जी दोस्तों, किताब में अकील अब्बास जाफरी जो है वो 102 ख़ानदानों का जिक्र करता है। 102 ख़ानदानों का वो कहता है जी कि अयूब खान के दौर में ये 22 ख़ानदान थे, अब बढ़ के ख्याल से 102 हो गए। और इन 102 ख़ानदानों का काम क्या है? इनका काम है कि पाकिस्तान के सबसे बड़ा जो पैसे कमाने वाला काम क्या, सियासत में आओ, 1 करोड़ लगाओ, 100 करोड़ कमाओ, फिर ये अपने बच्चे दर बच्चे इधर इस सिस्टम में झोंक रहे हैं। तो क्या बात है कि इनको कोई पूछने वाले नहीं है, इन पे कोई चेक की कोई नहीं है। इनके बच्चों की तालीम वो बाहर से, इनकी खुराक वो बाहर से, इनका इलाज वो बाहर से, और आ जाते हैं हुक्मरानी करने इधर। तो ये सारा एक मजाक है। ऐसा मजाक जो है वो पाकिस्तान में नहीं चलेगा। जी दोस्तों, अगर आप को ये इश्तियाक हो रहा है कि 102 फैमिलियों के नाम आपको मैं बता दूं, तो वो आप जो है गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं। अकील अब्बास जाफरी की किताब है पाकिस्तान के सियासी वडेरे। इनमें से जो चंद एक जो ख़ानदान है उनमें से मैं आपको नाम कुछ बता देता हूँ। और ये टोटल जो जितने भी ख़ानदान हैं, जितने भी नाम हैं, एक बड़ी लंबी लिस्ट है 102 की। ये आपको पाकिस्तान के चारों जो सूबाई असम्बलीज उसमें मिल जाएंगे, सेनेट में भी मिल जाएंगे। मतलब ये है कि गरीब बंदे का सियासी इंतखाबात या इलेक्टोरल सिस्टम से गरीब बंदे का कोई ताल्लुक उन्होंने छोड़ा ही नहीं, ये जानबूझ किया। तो एक तो ये है कि जो आपके मुल्क का जो इलेक्शन सिस्टम है, इलेक्शन प्रोसेस, उसे सस्ता कीजिए, प्रो पुअर कीजिए। जी दोस्तों, अच्छा दोस्तों, ये तो हो गया पाकिस्तान का गुड गवर्नेंस का सिस्टम। इधर दोस्तों एक और चीज़ आपकी खिदमत में पेश किया देता हूँ। एक कॉन्सेप्ट है पर्सनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स इन पाकिस्तान। पर्सनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स इन पाकिस्तान, इसका मतलब ये है कि जहाँ रूल ऑफ लॉ को रोन दिया जाए और जहाँ अफराद जो हैं सिर्फ वही कानून का बेड़ा गर्क कर दें, और जो कानून है उनको बंद ही बना के अपने मुफादात के लिए वो इस्तेमाल करना शुरू कर दें, तो ऐसे कॉन्सेप्ट को, ऐसी एक्टिविटी को पर्सनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स का नाम दिया जाता है। यानी कि जो सियासत है वो अफराद के गिर्द घूमती है। जैसे आप देख लीजिए कि 1958 से लेके 1969, ये 11 साल के अरसे में पाकिस्तान की सारी सियासत एक ही फ़र्द के गिर्द घूमी, और उसका नाम है अयूब खान। फिर 69 से लेके 1971 तक फिर एक फ़र्द के गिर्द घूमी, क्या नाम है उसका जी, यहिया खान। फिर 72 से लेके 77 फिर एक बंदा, क्या बंदे का नाम है जी, जुल्फ़िकार अली भुट्टो। मैं यहाँ आपको हरगिज़ ये नहीं कह रहा कि जो अफराद का नाम नहीं आना चाहिए, लेकिन नॉट एट द कॉस्ट ऑफ ईच एंड एवरी थिंग ऑफ द कंट्री, नॉट एट द कॉस्ट ऑफ योर नेशनल इंटरेस्ट ऑफ ए कंट्री। आपके मुल्क का नेशनल इंटरेस्ट एक साइड पे और एक बंदे का आप राग लाप रहे हैं, ये तो एक सरासर नॉनसेंस है, सरासर बकवास है, गैर अवामी बात है। फिर आप देख लिए 1977 से लेके 88 तक फिर एक बंदे का नाम आ रहा है, ज़ियाउल हक का। ज़ियाउल हक ये कर रहा है, ज़ियाउल हक वो कर रहा है, अच्छी बात है कर रहा है, लेकिन वेयर इज़ द पॉलिटिकल सिस्टम, वेयर आर द पॉलिटिशियन? द पॉलिटिशियन क्यों इन्हें मौका देते हैं? पॉलिटिशियन क्यों इतने नाहल हैं? क्यों उसमें इतनी डिसयूनिटी है? ये एक अलग डिबेट है, इंशाल्लाह इस पर वो लेक्चर बनाऊंगा। लेकिन इस वाले लेक्चर में आज बात हो रही है स्पेसिफिकली रूल ऑफ लॉ की। तो फिर एक और बात है कि क्या रोटी कपड़ा मकान जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नारा, क्या सिर्फ यही गुड गवर्नेंस का मतलब है? जी हाँ, नहीं दोस्तों, गुड गवर्नेंस 7 चीज़ों से मिलकर बनती है। इसमें रोटी है, कपड़ा है, मकान है, तालीम है, इंसाफ है, रोज़गार है, और बेहतरीन लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है। ये 7 बुनियादी जो नुकात हैं दोस्तों, अगर ये कोई हुकूमतें वक्त पूरा कर रही है तो उसे हम गुड गवर्नेंस का लेबल दे सकते हैं। जी दोस्तों, फिर अकाउंटेबिलिटी है, नैब का कॉन्सेप्ट है, नैब का इंस्टीट्यूशन है। आप देख लीजिए कि जितनी उंगलियां इस वक्त नैब पे उठ रही हैं, शायद तारीख में इससे ज़्यादा नहीं है। नैब की बड़ी अच्छी कारकर्दगी है, लेकिन कुछ ताकतें जो है नैब को बिल्कुल सबोटाइज करना चाह रही हैं।
تو میری اس ویڈیو لیکچر سے سب سے ہاتھ باندھ کے ایک ریکویسٹ ہے کہ خدارہ پاکستان کو جو اکاؤنٹیبلٹی کا جو نظام ہے اس سے گزاریے. اکاؤنٹیبلٹی کا دوستوں جو نظام ہوتا ہے یہ تہذیبوں کو تباہی سے بچاتا ہے. اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ لوگوں کو تباہ و برباد ہونے سے بچاتی ہے. یہ اکاؤنٹیبلٹی کا نہ ہونا ہی ہے کہ جو لوگ ہیں، جو ادارے ہیں، جو چیزیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، کیونکہ انسانی جو فطرت ہے وہ اس چیز پہ کام کرتی ہے. پاور کرپٹس اینڈ ایبسلیوٹ پاور کرپٹس ایبسلیوٹلی. جی دوستو. اچھا دوستو، اس کے ساتھ ہی مجھے ابراہم ماسلو کا ہائرارکیکل نیڈس کا ایک چیز یاد آ رہی ہے. ہائرارکیکل نیڈز آف ابراہم ماسلو ایک پولیٹیکل سائنٹسٹ ہیں. انہوں نے بیسک جو نیڈز ہیں، جو ہائرارکی آف نیڈز ہیں، اسٹیپ بائی اسٹیپ انہوں نے کہا جی 5 قسم کی جو نیڈز ہیں یہ لوگوں کی اگر پوری کر دینا تو ایسی گورنمنٹ کو ہم اچھی گورنمنٹ کہہ سکتے ہیں، یا ایسے معاشرے کو ہم اچھا اور آزاد معاشرہ کہہ سکتے ہیں. پہلی کیا ہے جی؟ سیفٹی نیڈز یا پھر فزیکل نیڈز. اس میں کیا ہے جی؟ اس میں آپ کو مکان چاہیے، آپ کو کھانا چاہیے، اور آپ کو ایسا ماحول چاہیے جس میں آپ پیسے آسانی سے کما کے اپنے لیے خوراک اور مکان خرید سکیں. دوسرے جو نیڈ کیا؟ لو کی نیڈ ہے، انسانوں کو محبت کی ضرورت ہے. تیسرے میں لانگنگنیس ہے. لانگنگنیس کا مطلب ہے کہ انسان اکیلا زندگی نہیں گزار سکتا. چوتھے میں جی ابراہم ماسلو کہتا ہے اسٹیم ہے، اس میں انسانوں کی عزت نفس ہے. اور 5ویں پہ اور آخری جو ٹاپ پہ پیرامڈ سٹائل پہ جو چوٹی پہ جو چیز ہے وہ ہے سیلف ایکچولائزیشن. جی دوستو، سیلف ایکچولائزیشن کو اگر آسان لفظوں میں بیان کرنے کی کوشش کروں تو سیلف ایکچولائزیشن کا مطلب کچھ اس طرح ہوگا کہ انسانوں کو ایسا ماحول دیا جائے، انسانوں کی بیسک فزیکل، مینٹل، سائیکولوجیکل اور ان کی پرسنالٹی ریلیٹڈ اگر نیڈز پوری کر دی جائے نا تو پھر ایک چیز رہ جاتی ہے. اور وہ کیا رہ جاتی ہے؟ جب یہ ساری برابر ہو جائیں تو پھر انسان مکمل ہونے کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے. انسان اپنی ذات کو تلاش کرنے کی طرف چل نکلے پڑیں گے، اور انسان اپنی جو پرسنل فلفلمنٹ ہے، پرسنل ڈیولپمنٹ ہے، اور جو پرسنل پینیکل ہے اس کو وہ اچیو کرنے کی کوشش کریں گے. اور وہ کیا ہوگا؟ سیلف ایکچولائزیشن. انسان کا اپنے آپ کو دریافت کرنا، یا انسان کا اپنے آپ کو بڑھانا، یا انسان کا اپنی ذات سے خود آگاہی، ذات سے خود شناسی. تو دوستو آپ دیکھ لیجئے پاکستان میں جو گڈ گورننس تو بڑی دور کی بات ہے. یہ جو ابراہم ماسلو کا ہائرارکیکل نیڈز کا جو کانسیپٹ ہے یہ ہماری گورنمنٹ نے ہمیں پہلے 2 پہ الجھایا ہوا. مطلب ہے نہ یہ سیفٹی اور فزیکل نیڈز پوری کریں، اور لو کی تو بات ہی آپ چھوڑ دیں، کیونکہ ادھر ٹالرنس کا جو لیول ہے وہ معذرت کے ساتھ بڑا ہی کم ہے. یہاں مجھے بڑی تکلیف ہو رہی ہے، میں آپ سے بات شیئر کر رہا ہوں کہ ہم مسلمان کہلانے میں ہمیں کوئی آر نہیں ہے، لیکن ہم مسلمان بن کے نہیں دکھا رہے ہیں. ہم مسلمان نظر آ رہے ہیں، نام سے نظر آ رہے ہیں، لیکن مسلمان بن کے نہیں دکھا رہے ہیں. تو جو اچھا مسلمان ہے وہ اچھا انسان ضرور ہوتا ہے، اور جو اچھا انسان ہے اس کے لیے اچھا مسلمان ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ جو اچھا مسلمان ہے وہ کبھی کسی دوسرے کا نقصان نہیں کرے گا، چاہے ہاتھ ہے چاہے زبان ہے. اب دوستو چلتے ہیں تیسرے ماڈل کی طرف، وہ ہے اسلامک ماڈل. جی دوستو، میری یہاں مراد اسلامک ماڈل ہے، مسلم ماڈل نہیں. مسلم ماڈل وہ ہے جو آج کل جو مسلم سٹیٹس میں رائج ہے. جیسے پاکستان از ناٹ این اسلامک اسٹیٹ، پاکستان از اے مسلم اسٹیٹ. پاکستان کا جو گڈ گورننس کا سسٹم میں نے آپ سے ابھی ڈسکس کیا. پھر اگر اسلام کا جو گڈ گورننس کا سسٹم ہے تو اسے دیکھ لیا جائے تو اسلامک گڈ گورننس کا جو سسٹم ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے جو 4 خلفائے راشدین ہیں، 4 رائٹڈ گائیڈڈ کیلفس کا جو طرز جو دور تھا ان پہ مشتمل تھا. اب اس دور میں کیا تھا جی؟ اس دور میں تھا رول آف لا تھا، اکاؤنٹیبلٹی تھی، اسلامک اورینٹیشن تھی، کنسلٹیشن تھی، اجماع تھا، اجتہاد تھا، حلال اور حرام کمائی میں فرق تھا، ربا فری اکانومی تھی، اور سب سے بڑھ کے بات یہ ہے کہ وہاں انصاف اتنا زیادہ اور اتنے معنوں میں بہترین انصاف کا نظام عدل رائج تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک
عورت کا مقدمہ پیش کیا جاتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بڑے طاقتور قبیلے کی عورت ہے، اس نے چوری کی ہے، کیا آپ اسے بھی ہاتھ کاٹنے کی سزا دیں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تو کوئی بات ہی نہیں، اگر فاطمہ بنت محمد بھی چوری کرتی تو خدا کی قسم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو بھی اسلامی سزا ہاتھ کاٹنے کی جاری کر دیتے۔ پھر آپ دیکھ لیجئے کہ حضرت عمر دی گریٹ میں اللہ بھی پلیز ود ہم، ان کا نظام عدل آپ دیکھ لیجئے کہ وہ کہتے تھے کہ اگر دریائے فرات کے کنارے ایک کتا بھی مر گیا، اگر دریائے فرات کے کنارے ایک کتا بھی بھوکا پیاسا مر گیا تو قیامت والے دن اللہ عمر کا گریبان پکڑے گا، اللہ قیامت والے دن عمر کا گریبان پکڑے گا۔ تو یہ تھا نظام عدل، گڈ گورننس۔ پھر جو گڈ گورننس کا آپ کانسیپٹ پیارے دوستو یہ دیکھیے کہ اس جو اسلام کا سنہری جو دور تھا اس میں جو اسلامی جو فتویٰ آتا ہے وہ بہت زیادہ تھی، اور لوگ جوک در جوک اللہ کے دین میں داخل ہو رہے تھے۔ تو اس کی کوئی وجہ تھی، وجہ یہی تھی کہ وہاں انصاف کا نظام، ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ زکوٰۃ کے ذریعے، پھر اسلامی جو رولرز ہیں، رولر اور رول کے درمیان جو تعلق ہے وہ بڑا شاندار تھا۔ اب تعلق کیا تھا بھائی؟ دیکھیں اس سے کیا بہترین اگزامپل ہو سکتی ہے کہ حضرت عمر دی گریٹ میں اللہ بھی پلیز ود ہم، وہ لوگوں کے ساتھ لوگوں جیسے کپڑے پہنے لوگوں کے ساتھ لیٹے ہوئے ہیں۔ باہر سے ایک دوست آتا ہے، وہ کہتا ہے کون آپ کا امیر المومنین؟ لوگ کہتے ہیں یہ سوئے، وہ کہتا ہے یہ بندہ امیر المومنین ہے جس کی شرٹ پہ 22 پیبند لگے ہوئے ہیں۔ تو دوستو جو اچھے حکمران ہوتے ہیں، جنہوں نے گڈ گورننس لے کے آنی ہوتی ہے، وہ اچھے کرتے نہیں پہنتے، اچھے کرتوں کی پرواہ نہیں کرتے، وہ اپنی عوام کی فلاح و بہبود کی پرواہ کرتے ہیں، وہ اپنی عوام کی روٹی کپڑا مکان تعلیم روزگار بہترین جو انصاف ہے اور امن عامہ کی کوشش کرتے ہیں۔ حضرت عمر نے 22 لاکھ مربع میل کا جو رقبہ ہے وہ اس پہ انہوں نے ایسے ہی حکمرانی نہیں کر لی تھی، ان کے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کا ڈر تھا، اور ان کے ہاتھ ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ زلزلہ آ گیا تو حضرت عمر دی گریٹ میں اللہ بھی پلیز ود ہم، وہ آئے، انہوں نے زمین پہ لاٹھی ماری اور زمین کو کیا اے زمین، کیا میں نے اللہ اور اس کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نظام تجھ پہ نافذ نہیں کیا؟ تو زمین دوستو فوراً تھر تھرانا اور کانپنا رک گئی۔ مطلب یہ ہے کہ انہیں جو اپنا جو سیاسی تقویٰ، پولیٹیکل جو تقویٰ، اس پہ بڑا وہ مان تھا، مان کے ساتھ ساتھ وہ اسے امپلیمنٹ بھی کرتے تھے، اور انہوں نے گڈ گورننس کا بہترین ماڈل کر کے دکھایا۔ پھر حضرت علی کرم اللہ وجہ کی طرف آتے ہیں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ کا ایک قول آپ کی دوستوں خدمت میں پیش کرتا ہوں، اس سے گڈ گورننس کی بہترین مثال مجھے آج تک تو کم نہیں مل سکی، اور وہ مثال کیا ہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کیا دوستو، اے لوگو، جس دن میں خلیفہ بنا میری سواری، میرے کپڑے، میری جائیداد اور میری ٹوٹل پراپرٹی دیکھ لو، اور جس دن میں خلافت کے عہدے سے ہٹوں، میرے کپڑے، میری سواری، میری جائیداد چیک کر لو، اگر زیادہ ہے تو پھر میرا گریبان پکڑ لو، اگر کم ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ اس میں کوئی گڑبڑ نہیں ہے تو اس کا مطلب میں صحیح حکمران ہوں، صحیح خلیفہ ہوں۔ تو دوستو آپ ان چیزوں کو سامنے مد نظر رکھ کے ان یارڈ سٹک کو خود ہی دیکھیے کہ پاکستان میں گڈ گورننس کا جو کانسیپٹ ہے کیا یہ مذاق نہیں بن گیا؟ پاکستان میں رول آف لا کیا یہ مذاق نہیں بن گیا؟ تو پاکستان میں کیا دو پاکستان نہیں ہے، امیر کا پاکستان، غریب کا پاکستان؟ تو اسے ایک پاکستان بنانا ہے۔ ایک پاکستان کس طرح بنانا ہے؟ تعلیم کے ذریعے، شعور کے ذریعے۔ ایک پاکستان کس طرح بنانا ہے کہ جو حکمران ہے اسے پتہ ہو کہ جو حکمرانی ہے یہ بیڈ آف روزز نہیں ہے، بلکہ اٹ از اے تھارن آف رسپانسبلٹیز، اٹ از تھارن آف رسپانسبلٹی فار دی ویلفیئر آف پیپل، ناٹ فار دی ویلفیئر آف دیئر فیملی۔ اچھا دوستو، یہاں ایک اور بڑی مزے کی بات ہے میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ اگر لا آف اسٹیٹ پرانے وقتوں میں یہ دور لا ہوا کرتا تھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو حکمران ہے جب تک یہ حکمرانی پہ فائز رہے گا، جیسے ہی اس کا انتقال ہوگا اس کی جتنی بھی پراپرٹی ہے یہ اس کی اولاد کو، اس کے بچوں کو یا اس کے وارثان میں تقسیم نہ کی جائے، بلکہ یہ حکومت وقت کے خزانے میں جمع کروا دی جائے، یہ لوگوں کے نام کر دی جائے۔ تو یہ ایک اچھا کانسیپٹ ہے، اگر آپ اس کو امپلیمنٹ کریں اور اسے لا بنائیں اور اس میں پراپر جو آج کا دور اس کے حوالے سے ماڈیفکیشن کریں، تو یہ پاکستان میں جو گڈ گورننس کا جو کانسیپٹ ہے اسے کسی حد تک جو ہے وہ بہتر بنانے میں
یہ بڑی حد تک مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ تو دوستو یہ تھے میرے آج کا لیکچر، گڈ گورننس کیا ہے، گڈ گورننس کے ماڈل کیا ہے، اور گڈ گورننس کو کس طرح بہتر بنا سکتے ہیں، اور خاص کر پاکستان میں گڈ گورننس کے راستے میں پرابلم کون سی حائل ہیں، پولیٹیکل جو ول کا نہ ہونا ہے، پولیٹیکل ول کو کس طرح مضبوط بنایا جا سکتا ہے، حکمرانوں اور عوام کے درمیان کس طرح جو بڑھتے ہوئے فاصلے کو، پولیٹیکل ایلینیشن کو کس طرح ایلیمینیٹ کیا جا سکتا ہے۔ تو ون اینڈ دی اونلی تھنگ ہے وہ کیا ہے، ہو کین برنگ دی ریئل چینج، اٹ از یو پیپل، یو پیپل، یو پیپل دی ووٹر، اونلی یو کین برنگ دی چینج، اینڈ یو کین برنگ دی چینج وایا ایجوکیشن، وایا نالج، وایا ریموونگ یور اگنورینس۔ اس کے لیے آپ کو کیا چاہیے، اس کے لیے آپ کو وائبرنٹ میڈیا چاہیے، اس کے لیے آپ کو انڈیپینڈنٹ جوڈیشری چاہیے، اس کے لیے آپ کو ایکٹیو سول سوسائٹی چاہیے، اور اباو آل اس کے لیے آپ کو اپنے گھروں سے باہر نکل کے حکومت پہ کڑی نظر رکھنا ہوگی۔ حکومت پہ جی ہاں کڑی نظر رکھیں گے تو پھر ہی دوستو آپ جو گڈ گورننس کا جو یارڈ سٹک ہے، جو ایک ماڈل ہے، جو ایک منزل ہے، اسے آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، میرا اور ہم سب کو حامی و ناصر رہے۔ پاکستان زندہ باد۔